बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। इस वक्त हम मुसलसल आपको अपडेट कर रहे हैं कि क्या चल रहा है शहर इक़्तिदार में, और आप तो ये भी बताएंगे कि अडयाला में क्या चल रहा है। और टाइम आपको बताना बहुत ज़रूरी है कि ये जो मैं आपको अपडेट्स आपके सामने रख रहा हूँ ये 10:30 बजे तक की अपडेट्स हैं। लम्हा बलम्हा सूरत हाल बदल रही है। हो सकता है जब ये वीडियो अपलोड हो तब तक कोई और बड़ी डेवलपमेंट हो चुकी हो। पहले तो आपको बता दूँ कि इमरान खान साहब की दो बहनें अलीमा खान साहबा, उज़्मा खान साहबा, उनकी आज दरख्वास्त ज़मानत की समाअत थी। और सिस्टम की आप बददियानती देखिए, इस निज़ाम की बददियानती देखिए और हमारी जुडिशरी पे कंट्रोल देखिए। और फिर 6 जज ख़त लिखते हैं तो फिर कहा जाता है कि ये झूठ बोल रहे हैं, गलत बात कर रहे हैं। उन 6 जजेस ने अपने ख़त में लिखा था कि डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को कैसे कंट्रोल किया गया है और किस तरह चल रही है। इमरान खान साहब की दोनों बहनों के हवाले से जो समाअत थी वो होनी थी, आज उनकी ज़मानतें होनी थी, लेकिन आज दोनों जजों ने छुट्टी कर लिया है। एक नहीं, 2 जजों ने छुट्टी कर ली है। इस्दाद दहशतगर्दी अदालत के अबू अल हसनात मोहम्मद ज़ुल्करनैन ने भी छुट्टी कर दी है, और दूसरे जो हैं ताहिर सिप्रा साहब, दोनों जज ATC के जो हैं उन्होंने छुट्टी कर ली है। और वो दोनों नहीं आए कि इमरान खान की बहनों की ज़मानतें अगर मुस्तरद करते हैं तो फिर मंडे को उधर से हो जाएंगी इस्लामाबाद कोर्ट से, तो मंडे ट्यूसडे को, तो इसलिए छुट्टी कर लो और मामला आगे ले जाओ। अब 22 अक्टूबर तक समाअत जो है वो मुलतवी कर दी गई है। 22 अक्टूबर यानी आज से 3 दिन बाद। और ये हालात हैं। असल में वजह यह है बड़ी सिंपल सी कि अगर इमरान खान साहब की जो बहनें हैं उनकी ज़मानत हो जाती है, अलीमा खान साहबा की और उज़्मा खान साहबा की, तो वो दोनों जो है उनको पता है कि इमरान खान ने प्लान क्या दिया था। और तीसरी जो है वो इंतज़ार हसन पंजोता साहब हैं। इसलिए इमरान खान की दोनों बहनें इस वक्त गिरफ्तार हैं गैर कानूनी तौर पे, और कोई उनके ऊपर कोई चीज़ है नहीं और जानबूझकर उनका गिरफ्तार रखा हुआ है। उनसे मुलाकात नहीं करने दी जा रही। फैसल चौधरी साहब ने बहुत कोशिश की जेल में उनसे मुलाकात करने की, उनको खाना भिजवाने की, ना उनको खाना भेजने दिया गया है, ना उनसे मुलाकात करने दी गई है। तो ठीक है, आप इमरान खान की बहनें जो हैं उनको दें आप आम कैदियों वाला खाना, उनको कोई मसला नहीं है, वो आम शहरियों की तरह फिरती हैं। कभी हमने इमरान खान की बहनों का प्रोटोकॉल नहीं देखा। लेकिन आप देखें ना कि टॉर्चर किस तरह से किया जा रहा है कि उनको घर का खाना नहीं देने देना, उनसे मुलाकात नहीं करने देना, उनको कैद तन्हाई में रखना है, उनको टॉर्चर करना है, मेंटली उनको टॉर्चर करना है, और उनको बाहर इसलिए नहीं आने देना कि अगर वो बाहर आएंगी वो बाहर आकर बता देंगी कि जनाब इमरान खान का हुक्म क्या था, 4 अक्टूबर वाले क्या था, इमरान खान का ये अभी वाला जो इमरान खान का ऐलान था कि जब आईनी तरमीम होने लगेंगी तो PTI क्या करेगी। इसलिए इमरान खान साहब से उनकी दोनों बहनों की मुलाकात तो पहले नहीं होने दी जा रही थी, तीसरी बहन की भी नहीं होने दी जा रही, नौरीन साहिबा की भी, नौरीन न्याजी की भी, और साथ ही उन दोनों को तो रिहा भी नहीं होने दिया जा रहा। क्योंकि देखें, नौरीन न्याजी साहिबा जो है ना, जो हसन न्याजी की वालिदा हैं, वो हर केस में आती ज़रूर थी, लेकिन वो कभी मीडिया से इंटरेक्ट नहीं करती थी, कभी किसी से बात नहीं करती थी। जो ज़्यादा इंटरेक्ट करती थी मीडिया से वो 95% जो है वो करती थी अलीमा खान साहबा, और 5% जो है वो उज़्मा खान करती थी। और जो नौरीन साहबा थी वो किसी से इंटरेक्ट नहीं करती थी। और हम लोग भी मतलब इसलिए उनको जाके मिलते थे, उनसे बात करते थे हसन भाई की वजह से कि वो हसन की वालिदा हैं, तो एक एहतराम का तल्लुक़ है, और हसन के साथ एक एहतराम का तल्लुक़ है। तो उसके जाके ज़रूर पूछते थे कि आंटी आपकी कब मुलाकात हुई है, क्या हालात हैं, हसन कैसा है, क्या कह रहा था, ये सारी बातें ज़ाहिर है हम पूछते हैं। और ये अपडेट इसलिए नहीं करते अपने व्लॉग्स में क्योंकि हम नहीं चाहते कि वो जो हसन के साथ होने वाली गुफ्तगू है उसको हम पब्लिक करें और उसके बाद हसन के लिए वहाँ पे मुश्किलात बढ़ जाएं। लेकिन एक मुलाकात जो हसन के साथ होती है तो जो है वो पता चलता रहता है। ये बता सकता हूँ मैं आपको कि बिल्कुल अपने मामू की तरह बहादुर है, अपने मामू इमरान खान की तरह हसन न्याजी बहादुर है, और बिल्कुल किसी तौर पे ना टूटा है, ना झुका है, ना पीछे हटा है, अपने मौक़िफ़ पे और इमरान खान के साथ मुकम्मल तौर पर डट के खड़ा हुआ है। और फिक्र उसको जब भी उसके फैमिली की मुलाकात होती है तो वो एक ही पूछता है कि मामू के क्या हालात हैं, उनके लिए कोई मुश्किलात तो नहीं हैं, और वो मेरा लीडर है और मुझे उसकी ज़्यादा फिक्र है, उसके लिए दुआ करता हूँ, और ये सारी बातें करते हैं। और आपने एक वो क्लिप भी सुना होगा जहाँ उनकी वालिदा ने कहा कि जब वो वापस लेकर जा रहे थे मुलाकात के बाद तो उनकी वालिदा ने कहा कि बेटा हम आपके लिए दुआ करते हैं। तो उसने कहा कि मैं इमरान खान के लिए दुआ करता हूँ। तो वो उनको मामू कामी कहते हैं, वो ज़्यादातर इमरान खान और लीडर अपना जो है वो कहते हैं। तो ये हो गया। फिर इंतज़ार हसन पंजोता को भी इसीलिए जबरी तौर पे गुमशुदा रखा गया है कि इंतज़ार हसन पंजोता एक बात इंतज़ार हसन पंजोता को पता है कि इमरान खान का असल हुक्म क्या था, और डर था कि इंतज़ार हसन पंजोता फट ना पड़े, बता ना दे कि ये अलीमन गंडापुर ने जो कुछ किया है वो गलत किया है, बैरिस्टर गौर ने जो कुछ किया है वो गलत किया है। तो इसलिए ये सारा कुछ हुआ है। फिर अभी भी आप देख लें कि इस वक्त 10:30 बजे तक की जो सूरत हाल है, सुबह 8 बजे इमरान खान साहब के साथ मुलाकात होनी थी PTI के वफद की, जो नहीं होने दी गई। और वजह वही है कि जनाब ये दो तो नहीं जाएंगे। कौन नहीं जाएगा? हामिद खान नहीं जाएगा और सलमान अकरम राजा नहीं जाएगा। और बैरिस्टर गौर साहब और अली जफर साहब के साथ हुकूमत को और इस निज़ाम को कोई मसला नहीं है इमरान खान से मिलवाने का। 2 लोगों को नहीं दिया जा रहा, एक बैरिस्टर इसको सलमान अकरम राजा साहब को, दूसरा नहीं मिलने दिया जा रहा उनको हामिद खान साहब को।
اور حامد رضا صاحب بھی وہاں پر موجود ہیں، اور یہ صورتحال ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، ملنے دیتے ہیں نہیں ملنے دیتے؟ اب ٹائم بتایا جا رہا ہے کہ 12 بجے کے بعد جو ہے وہ ملاقات ہوگی، اور یہ بھی وجہ یہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب سے ان کو ملنے دیا جاتا ہے تو کہیں عمران خان جو ہے وہ یہ نہ کہہ دیں کہ آج شام کو سب لوگ نکلیں اور کل یہاں پر احتجاج ہوگا ڈی چوک پر، اس لیے عمران خان سے نہیں ملنے دیا جا رہا۔ اور بیرسٹر گور صاحب سے ملوانے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بیرسٹر گور صاحب واضح طور پر آپ کو نظر آتا ہے کہ وہ کس طرح کی ان کی شخصیت ہے، اور ان کو حکومت بہت کمفرٹیبل ہے ان کے ساتھ، اور حکومت کہہ رہی ہے کہ جناب ان سے ہم ملوا دیتے ہیں بیرسٹر گور صاحب سے، ان سے ملوانے میں ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور لیکن ان لوگوں سے نہیں ملوایا جائے گا جو جا کے فیکچوئل پوزیشن عمران خان کو بتا دیں گے۔ اور ڈرے ہوئے ہیں جناب، یہ بھی ڈرے ہوئے ہیں، کیا کہتے ہیں وہ جو کون ہے، بیرسٹر گور صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب، دونوں ڈرے ہوئے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کہیں بیرسٹر گور صاحب کو اور علی امین گنڈا پور کو ہٹانے کا حکم نہ جاری کر دیں، تو یہ دونوں بہرحال بہت زیادہ ڈرے ہوئے ہیں۔ اب آ جائیں اس بات پر کہ اگر آج ان کی ملاقات نہیں کروائی جاتی عمران خان صاحب سے تو پھر مولانا صاحب کیا کریں گے؟ مجھے تو نہیں لگتا کہ مولانا صاحب پھر اس آئینی ترمیم کا حصہ بنیں گے، کیونکہ مولانا صاحب واضح طور پر یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان کی جماعت کو عمران خان سے ملنے دیا جائے، اور ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، ہم اس کو اگنور نہیں کر سکتے، تو اس لیے دیکھنا ہوگا کہ اس والے سے کیا ہوتا ہے۔ باقی آپ کو بتاتا چلوں کہ کابینہ کا جو اجلاس ہے، کابینہ کا اجلاس 9:30 بجے ہونا تھا، اب تک نہیں ہو سکا۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ اس کا وقت چینج کر کے 12 بجے کر دیا گیا ہے، اور 12 بجے کابینہ کا اجلاس، 12:30 سینٹ کا اجلاس، 3 بجے قومی اسمبلی کا اجلاس، اور 2 بجے جو ہے وہ 2 بجے ظہرانہ ہے، جو پارلیمانی پارٹی ہے ان کی پی ٹی آئی کی پی ایم ایل این کی، ان کی پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس ہے اس سے شہباز شریف خطاب کریں گے، انسٹرکشنز دیں گے، اور ساتھ کھانا بھی ہوگا۔ تو یہ ہے صورتحال۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اس وقت جو ہے نا وہ جتنے بھی عمران خان کے ایسے کیسز ہیں جس میں کوئی بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے، ان کو کینسل کیا جا رہا ہے۔ مثلا آپ دیکھیں کہ جو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواستیں ہیں القادر کیس میں، ان کی سماعت جو ہے وہ عامر فاروق صاحب نے کرنی تھی 24 اکتوبر کو۔ اب عامر فاروق صاحب نے وہ 24 اکتوبر کی سماعت جو ہے وہ کینسل کر دی ہے، نو اسکوپ لکھ کر، اور کاز لسٹ اس کو نکال دیا ہے۔ تو یہ ہے عامر فاروق صاحب کا اس وقت کردار۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب بھی عمران خان کا کوئی کیس ہوتا ہے تو عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ یا تو چھٹی پہ چلے جاتے ہیں، لمبی تاریخ ڈال دیتے ہیں، یا کاز لسٹ منسوخ کر دیتے ہیں، لیفٹ اوور کر دیتے ہیں، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کر دیتے ہیں۔ تو 24 والی جو سماعت ہے عمران خان اور بشرا بی بی کے القادر کا کیس میں بریت والی، اس کو انہوں نے منسوخ کر دیا کاز لسٹ کو۔ اور جہاں تک بات ہے عمران خان اور بشرا بی بی کی، یہ جو ضمانت ہے توشخانہ 2 میں، وہ 22 اکتوبر کو میاں گل حسن اور اورنگزیب صاحب جو ہیں وہ سنیں گے۔ تو اس طرح سے بڑی تیزی سے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے کہ بڑھتی ہیں۔ اصل خبر جو آنی ہے وہ اڈیالہ سے آنی ہے، جو بھی صورتحال بننی ہے وہ اڈیالہ سے بننی ہے، اور اڈیالہ والی ملاقات ہی اہم ہے۔ وہاں سے بڑی خبریں جو ہلا دیں گی سارا اس نظام کو اور صورتحال کو یکسر تبدیل کر سکتی ہیں، وہ اڈیالہ ہی ہے، عمران خان کی ملاقات ہی، عمران خان کا پیغام ہی ہے۔ اور دوسری جہاں تک بات ہے جی ایچ کیو حملہ کیس کی بھی آج سماعت تھی، اس حوالے سے میں فیصل ملک صاحب جو ہیں عمران خان صاحب کے وکیل، ان سے اپڈیٹ لے کے آپ کو ضرور اپڈیٹ کروں گا۔ اور ساتھ ہی آج عمران خان صاحب کی جو اڈیالہ میں ایک سماعت ہونا تھی، وہ بھی آج اڈیالہ میں تو نہیں ہوگی، لیکن وہ جو ہے وہ ہوگی احتساب عدالت میں۔ وہاں پہ فیصل چودھری صاحب نے پیش ہونا ہے، فیصل چودھری صاحب نے، اور ساتھ فیصل چودھری صاحب کے علاوہ خالد یوسف چودھری صاحب اور ان سب نے، عثمان ریاض گل صاحب، ظہیر عباس صاحب، ان سب نے پیش ہونا ہے۔ تو وہ اس کی بھی جو اپڈیٹ ہوگی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ الگ محمد صاحب کا حامی ناصر، اللہ حافظ۔